बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। आज तारीख़ है 6 अगस्त और दिन है जुमेरात का। पिछले कुछ 4-5 दिनों से मैं वीडियोस अपलोड नहीं कर सका। उसकी बुनियादी वजह यह कि ईद के मौके पर मैं कुछ वक्त अपने वालिदैन के साथ गुजारना चाहता था, और जब उनके पास हूँ तो फिर ये मोबाइल, कैमरा, टेलीविज़न, ब्रेकिंग न्यूज़, इन सब चीज़ों से थोड़ा दूर रहना ही अच्छा लगता है। और मुझे खुशी हुई कि आप में से बहुत से लोगों ने पूछा भी कि वीडियोस क्यों नहीं आ रही, तो आज से ये वीडियोस रेगुलर आया करेंगी। लेकिन इन 4-5 दिनों में कुछ अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं नेशनल सतह पर भी और इंटरनेशनल सतह पर भी, जिनमें सबसे अहम पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात के हवाले से है। क्या पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात में कोई रिफ्ट है? कश्मीर के मामले पर सऊदी अरब पाकिस्तान के साथ ताउन नहीं कर रहा, या OIC का जो एक प्लेटफॉर्म है जिसका हेडक्वार्टर, ऑपरेशनल हेडक्वार्टर या एडमिनिस्ट्रेशनल हेडक्वार्टर आप कह लीजिए, वो सऊदी अरब के शायद जद्दा में है। तो पाकिस्तान मुसलसल कोशिशें कर रहा है कि जो OIC का प्लेटफॉर्म है जिसमें 57 मुस्लिम ममालिक की रिप्रेजेंटेशन है, या आप यूँ कह लीजिए कि 1.8 बिलियन मुसलमानों की नुमाइंदगी है OIC के पास। पूरी दुनिया में तो वैसे 7 अरब के लगभग लोग हैं, तो उसमें से अगर 1.8 बिलियन लोगों की नुमाइंदगी है इस प्लेटफॉर्म पे, तो वो कश्मीर के ऊपर आवाज़ क्यों नहीं उठा रहा? ये है वो बुनियादी नुक्ता जिस पर वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, और काशिफ़ अब्बासी के साथ उन्होंने प्रोग्राम में ये तक भी कह दिया कि अब हम सोचेंगे कि क्या हमें सऊदी अरब पर इन्हिसार करना भी है या नहीं, उसके बगैर कश्मीर के मामले को आगे बढ़ाना ही नहीं, क्योंकि काफ़ी देर से सिफारती कोशिशें हो रही हैं कि OIC के प्लेटफॉर्म से कोई मुश्तरका आवाज़ उठाई जाए कश्मीर के मामले पर, या फिर एटलीस्ट वज़ारत ख़ारजा या वज़राए ख़ारजा तक के लेवल का एक इजलास बुला लिया जाए। लेकिन उसमें भी कामयाबी नहीं हो रही, बार बार पाकिस्तान की दरख्वास्त के बावजूद भी। तो ये सारा कुछ पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान बेहतरीन जा रहा था, अच्छे ताल्लुकात थे, तो मामला अचानक से ख़राब कहाँ पर हुए? ये सूरत हाल क्या वाकई ख़राब है या ऐसा तासुर दिया गया है? 10 दिसंबर 2019 तक पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात मिसाली नौइयत के थे। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान का दौरा कर चुके थे, और इमरान खान भी बतौर वज़ीर आज़म सबसे ज़्यादा दौरे सऊदी अरब के ही कर चुके थे, और सबसे ज़्यादा मुलाकातें भी उनकी सऊदी क़यादत के साथ ही हुई थी। लेकिन अचानक से फिर ऐसा क्या हुआ कि दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात में थोड़ी सी रिफ्ट पैदा होती दिखाई दी, और सूरत हाल आज इस नौइयत पर पहुँच गई कि वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब को ये बयान देना पड़ा कि पाकिस्तान कश्मीर के मामले पर सऊदी अरब या उसके बग़ैर आगे बढ़ने का सोचेगा या अपनी पॉलिसी बनाएगा। यानी एक तरह से ये क्लियर इंडिकेशन है या सऊदी अरब को पैगाम है कि आप अगर हमारा साथ ना भी दें तो हम कश्मीर के मामले पर आगे बढ़ेंगे। ये एक अपने आप में बहुत बड़ी स्टेटमेंट है जो वज़ीर आज़म इमरान खान को एतमाद में लिए बगैर शायद नहीं की जा सकती। बैक टू द पॉइंट कि ऐसा क्या हुआ कि दोनों मुल्कों के दरमियान ये ताल्लुकात में थोड़ी सी रिफ्ट पैदा होती दिखाई दे रही है। 13 दिसंबर 2019 वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को ये पैगाम मौसूल हुआ कि मलेशिया में एक कोलालमपुर समिट हो रही है जो 18 से 20 दिसंबर तक होगी, और पाकिस्तान इस समिट में शिरकत करे। ये दरख्वास्त की गई पाकिस्तान से मलेशियन क़यादत की जानिब से। उन दिनों में पाकिस्तान और मलेशिया के दरमियान भी ताल्लुकात बहुत अच्छी नौइयत के थे, और मलेशियन वज़ीर आज़म जो उस वक्त के थे महातिर मोहम्मद, वो वज़ीर आज़म के एक तरह से आइडियल भी माने जाते हैं। वज़ीर आज़म उनको बड़ा कदर की निगाह से देखते हैं। उनकी तरफ से ये चूँकि पैगाम मिला शिरकत का, तो पाकिस्तान ने तैयारियां शुरू कर दी थी इस समिट में शिरकत के लिए। लेकिन दूसरी तरफ सऊदी क़यादत इस सारे फ़ैसले से थोड़ी नाराज़ दिखाई दे रही थी, या तहफ़्फ़ुज़ात थे उनको कि पाकिस्तान इस समिट में शिरकत ना करे। पैगाम पाकिस्तान को मिल गया सऊदी क़यादत की जानिब से, लेकिन पाकिस्तान ये चाहता था कि ये तहफ़्फ़ुज़ात किसी तरह से दूर हो जाएं सऊदी अरब के, और पाकिस्तान कोलालमपुर समिट में शिरकत भी कर ले। लेकिन मामलात आखिरी वक्त तक हल होने में नहीं आ रहे थे, और फिर वज़ीर आज़म इमरान खान ने वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब से ये कहा कि आप सऊदी अरब का दौरा करें और सऊदी क़यादत को इत्मीनान दिलाएं और उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करें कि पाकिस्तान किसी भी तरह से किसी ऐसे ब्लॉक का हिस्सा नहीं बनेगा जो उम्मत मुसलमान को तकसीम कर दे। लेकिन उस वक्त शाह महमूद कुरैशी साहब का दौरा सऊदी अरब नहीं हो सका। ये अभी तक खुलकर बात कभी सामने नहीं आई, लेकिन मैं आपको मुसद्दक़ा इत्तला दे रहा हूँ
کہ اس وقت یہ دورہ نہیں ہو سکا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ سعودی قیادت کی جانب سے منع کر دیا گیا تھا کہ وزیر خارجہ لیول تک کا یہ معاملہ نہیں ہے، اس لیے وزیر خارجہ یہ دورہ نہ کریں۔ تو اسی وقت اچانک سے ہنگامی طور پر وزیر اعظم عمران خان نے تیاری شروع کی اس دورے کی، اور وزیر اعظم عمران خان کو ہنگامی طور پر ایک روزہ دورے پر سعودی عرب روانہ ہونا پڑا، اور وہ جا کے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات بھی انہوں نے کی اور ان کے تحفظات دور کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ تحفظات اپنی جگہ برقرار رہے، اور وہ اس بات پر بضد تھے کہ پاکستان کوالالمپور سمٹ میں شرکت نہیں کرے۔ خیر، پاکستان نے رضامندی ظاہر کی اور وزیر اعظم عمران خان وطن واپس آئے، اور پھر انہوں نے مہاتیر محمد کو ٹیلی فون کیا، اور اس ٹیلی فون گفتگو میں انہوں نے سعودی عرب کے جو تحفظات تھے ان کے بارے میں انہیں آگاہ کیا کہ ہمارا ایک برادر اسلامی ملک یہ نہیں چاہتا کہ اس وقت ایٹ دا مومنٹ ہم کوالالمپور سمٹ میں شرکت کریں، اس لیے ہمارے لیے یہ بڑا مشکل ہے یہ ڈیسیژن کر پانا کہ ہم اس سمٹ میں شرکت کریں۔ اور وزیر اعظم نے کسی نہ کسی طرح سے مہاتیر محمد کو قائل کر لیا بغیر ناراضگی کے کہ وہ ناراض بھی نہ ہو اور پاکستان اس سمٹ میں شرکت نہیں کرے گا، لیکن وزیر اعظم عمران خان جلد ملائیشیا کا دورہ کریں گے اور ملاقات بھی کریں گے مہاتیر محمد سے۔ پھر اگلی صبح مہاتیر محمد نے کچھ ٹویٹس ایسے کر دیے جس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان نے انہیں یہ بتایا کہ اگر پاکستان نے کوالالمپور سمٹ میں شرکت کی تو پھر سعودی عرب ان کے جو مزدور ہیں، محنت کش ہیں پاکستان سے گئے ہوئے سعودی عرب میں، ان کو جبری طور پر بے دخل کر دے گا۔ تو یہ انٹرنیشنل سطح پر بھی کافی زیادہ ہائی لائٹ ہوا یہ بیان۔ تو اس سارے معاملے سے تھوڑی ٹینشن کریٹ ہوئی دونوں ملکوں کے درمیان، اور یہ معاملہ اتنا زیادہ ہائی لائٹ نہیں ہوا، لیکن رفٹ جو تھی وہ آہستہ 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 بڑھ رہی تھی۔ اس کے بعد وزیر اعظم عمران خان نے خود ملائیشیا کے دورے کا فیصلہ کیا، اور فروری 2020 میں وزیر اعظم عمران خان پہنچے 2 روزہ سرکاری دورے پر ملائیشیا کے شہر پورتاجایا میں، اور وہاں پر ان کی ملاقات ہوئی ملائیشین وزیر اعظم مہاتیر محمد سے، اور انہوں نے اس ملاقات میں بھی اور اس ملاقات کے بعد ایک مختصر سی تقریر کی۔ اس تقریر میں بھی افسوس کا اظہار کیا کہ وہ دسمبر 2019 میں ہونے والی کوالالمپور سمٹ میں شرکت نہیں کر سکے، اور ساتھ ہی انہوں نے سعودی عرب کا نام لیے بغیر یہ کہا کہ ایک برادر اسلامی ملک کو ایسا لگتا تھا کہ اگر پاکستان نے اس سمٹ میں شرکت کی تو امت مسلمہ کہیں ڈیوائیڈ نہ ہو جائے۔ تو اس سارے معاملے پر بھی کچھ جو رفٹ تھی وہ تھوڑی اور گہری ہو گئیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی بار بار درخواست کے باوجود بھی OIC کے پلیٹ فارم سے کشمیر کے حق میں کوئی مشترکہ کوششیں یا آوازیں بلند نہیں ہوئیں، اور نہ ہی وزراء خارجہ کی سطح پر ابھی تک اجلاس بلایا گیا۔ تو وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب کی جو پروگرام میں گفتگو تھی، یا انہوں نے جو ایک طرح سے اندیا دیا کہ OIC سے پاکستان الگ بھی ہو سکتا ہے، یا سعودی عرب کے ساتھ یا اس کے بغیر بھی کشمیر کے معاملے کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے، یا ان کا یہ کہنا کہ وہ وزیر اعظم سے درخواست کریں گے کہ اب اس معاملے پر سنجیدگی سے آگے بڑھا جائے، اس میں بہت سے پیغامات چھپے ہوئے ہیں۔ بظاہر کوئی بہت بڑی ٹینشن نہیں ہے دونوں ممالک میں، لیکن وزیر خارجہ کی سطح پر یہ بیان دیا جانا یقیناً تشویشناک ہے، اور سعودی وزارت خارجہ یا سعودی حکام تک بھی یہ پیغام واضح طور پر پہنچ چکا ہوگا۔ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے کیا کھل کر پالیسی سامنے آتی ہے یہ دیکھنا بھی بڑا ضروری ہوگا، اور یہ دیکھنا بھی ضروری ہے کہ کیا یہ بیان محض وزیر خارجہ تک کے لیول کا ہے، یا اس کے پیچھے وزیر اعظم عمران خان صاحب کی رضامندی بھی شامل ہے۔ اس کے سرکمسٹانسز بھی پاکستان کو بھگتنا پڑ سکتے ہیں۔ جیسے ابھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ پاکستان نے $1 ارب جو سعودی عرب سے لیے تھے وہ واپس کر دیے، اس لیے کہ سعودی عرب نے وہ $1 ارب پاکستان سے واپس مانگے تھے۔ اس کی آفیشیل سرکاری سطح پر کوئی تصدیق ابھی تک نہیں ہو سکی، لیکن وزارت خزانہ کے کچھ حکام اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ پاکستان کو جو $3 ارب امداد ملی تھی سعودی عرب کی جانب سے، اس میں سے $1 ارب پاکستان نے ہنگامی طور پر ادا کر دیا ہے، کیونکہ اس کی واپسی کا تقاضا کیا گیا تھا۔ اور یہ بھی اطلاع ہے کہ یہ واپسی کے لیے چین سے مدد مانگی گئی ہے۔ اب اس بلاک چین میں پاکستان سعودی عرب کے بغیر آگے بڑھ سکتا ہے یا نہیں،
یا اس کی مدد کا پاکستان کو کتنا بینیفٹ ہوتا تھا، اس معاملے میں زیادہ بحث ہم اس لیے نہیں کرتے کہ یہ ملکی سیکیورٹی یا سلامتی سے متعلق معاملات ہوتے ہیں جن سے متعلق زیادہ اسپیکولیشنز بھی کرنا مناسب نہیں ہے. لیکن پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ اس وقت تھوڑی مشکل میں ضرور نظر آئے گی اگر سعودی قیادت کی جانب سے دوبارہ کوئی ایسا سخت بیان دیکھنے میں آیا یا انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا.